वक्त से कबल हमने जो पाकिस्तान में कोरोना की सूरत हाल आपके सामने पेश की, वाज़ेह तौर पे लगता है और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि एक बार फिर हम उसी कैफियत से दो चार हैं जो कि इस साल अप्रैल मई वगैरह में जब कोरोना पूरी शिद्दत से पाकिस्तान में बढ़ रहा था, बिल्कुल वही अंदाज़ है, वही कैफियत है जो कि इस वक्त अब पाकिस्तान में और इसके अतराफ़ में देख रहे हैं। पाकिस्तानी भी उसी अंदाज से बेहस और इस पूरे मामले में किसी किस्म की एहतियात बरतने के लिए तैयार नज़र नहीं आते। इस दफ़ा की सूरत हाल एक ये भी है कि अवामी इज्तिमात हो रहे हैं, जलसे हो रहे हैं, अपोजिशन अपने जलसे जुलूस पर मुसर है और कहती है कि वो इसे बरकरार रखेगी। दूसरी जानिब साइंस की तरक्की हुई है। पिछले 9 महीनों के दौरान हमने देखा है कि अब दुनिया भर में कोरोना की ट्रीटमेंट के हवाले से मुख्तलिफ इलाज सामने आ रहे हैं, वैक्सीन सामने आ रही है, डॉक्टर्स और जो मेडिकल इंडस्ट्री है, जो सेहत का निज़ाम है, वो इसके लिए बेहतर तौर पर तैयार है। और इसी दौरान मुख्तलिफ ऐसे डेवलपमेंट्स और ऐसी ईजादात या नई चीज़ें सामने आ रही हैं जो कि यकीनन कोरोना से निपटने के लिए सहल साबित हो सकती हैं। पाकिस्तान में जो सूरत हाल है उसमें एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी के ज़रिए कोवरेट नामी डिवाइस और एक सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है जो फेफड़ों के एक्सरे के ज़रिए 1 मिनट में कोरोना वायरस की तस्दीक कर देगा। अहम बात यह है कि ड्रैप ने इस मेडिकल डिवाइस को रजिस्टर करके इसकी तैयारी की भी मंजूरी दे दी है। ख्याल रहे कि अब तक कोरोना के 2 टेस्ट किए जाते हैं, एक PCR होता है जिसमें नाक और गले से नमूना लिया जाता है, जबकि दूसरा एंटीबॉडीज टेस्ट है जिसमें खून का नमूना हासिल करके वायरस की जांच की जाती है। मगर अब एक्सरे की मदद से हाथ के हाथ कोरोना टेस्ट हो सकेगा। नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कॉम्प्लेक्स ऑफ पाकिस्तान और मुल्की साइंसदानों की तैयार करदा कोविड नामी मेडिकल डिवाइस CT स्कैन और एक्सरे की रीडिंग करेगी और इसके जरिए 1 मिनट से भी कम वक्त में फेफड़ों में कोरोना वायरस के इन्फेक्शन की तशखीस करेगी। पाकिस्तान और अमेरिका के तिब्बी तहकीक इदारे साइंस डिप्लोमेसी पाकिस्तान के मुताबिक कोवरेट का जदीद सॉफ्टवेयर 1 मिनट से भी कम वक्त में 90% दुरुस्ती के साथ नताइज देता है। कोवरेट की वेबसाइट के मुताबिक इस सॉफ्टवेयर के अंदर 35,000 से ज्यादा मरीजों के एक्सरे फीड किए गए हैं जिनमें माहिर और तजुर्बेकार रेडियोलॉजिस्ट ने कोरोना की तशखीस की थी। जब कोई शख्स टेस्ट करवाता है तो ये सॉफ्टवेयर उसकी छाती के एक्सरे और फेफड़ों की सेहत का मवाजना अपने डेटाबेस में मौजूद एक्सरे से करता है और इसकी बुनियाद पर फैसला करता है कि ये शख्स कोरोना से मुतासिर है या नहीं। टेस्टिंग के इस तरीके में नताइज फौरी हासिल होंगे, इसलिए बड़े पैमाने पर कोरोना टेस्ट किए जा सकेंगे। इस टेक्नोलॉजी का सबसे अहम इस्तेमाल एयरपोर्ट्स पर हो सकता है जहां लोगों के एक्सरे की मदद से फौरी कोरोना टेस्ट कर लिया जाएगा। अगर कोवरेट मुस्बत आ जाता है तो मुसाफिर को फौरी तौर पर करंटीना में भेजा जा सकता है। इसके मुकाबले में कोरोना के मुरव्वजा टेस्ट के नताइज 24 घंटों में आते हैं। मार्च अप्रैल में पाकिस्तान की कोरोना सूरत हाल, अब नवंबर दिसंबर में कोरोना की तशवीशनाक सूरत हाल, किस तरह से अब हम किस अंदाज से कोरोना की इस दूसरी लहर से निपटे, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए एक बार फिर मैंने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा, वज़ीर-ए-आज़म के साबिक मुशीर, मामले ख़ुसूसी बराए हेल्थ, और पाकिस्तान ने जिस अंदाज से कोरोना पर काबू पाया था और जिस अंदाज से पाकिस्तान ने कोरोना की जंग लड़ी थी, डॉक्टर साहब का उसमें बड़ा एक इम्पॉर्टेंट किरदार भी था। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये फरमाइएगा कि ये कोरोना की दूसरी वेव आ गई है और उसी अंदाज से, बल्कि शायद उससे भी ज़्यादा फरोशसली ये आगे बढ़ रही है, फैलती नज़र आ रही है, जो कि हम मार्च अप्रैल मई वगैरह में देख रहे थे। अब आप ये फरमाइएगा कि 9 महीने में क्या फ़र्क पड़ा है, अब पाकिस्तान कितना इक्विप्ड है इस वेव से नबर्द आज़मा होने के लिए और इसको कंटेन करने के लिए अब क्या करना चाहिए, जो कि पहले हमारे पास ना मालूमात थी, ना हमारे पास ट्रीटमेंट के मेथड्स थे, ना हमारे पास डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ थी। कैसे अब हम इसको उस लेवल तक ना जाए, उस अंदाज से ना फैले जैसे पहले हुआ था, क्या करना चाहिए? शुक्रिया कामरान साहब। देखें जी, मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहले जो फ़र्क है फर्स्ट और सेकंड वेव में, वो ये है कि अब हमारे पास एडवांटेज मौजूद है पहली वेव के तजर्बे का। पहली दफ़ा जब हम कर रहे थे तो ये पहली दफ़ा ये आउटब्रेक को हम डील कर रहे थे, तो एक तजर्बा है कौमी सतह पे, मेडिकल कम्युनिटी का, लोगों का, गवर्नमेंट का, पॉलिसी मेकर्स का,
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جسے کہتے ہیں نا بینیفٹ آف دا ہائنڈ سائٹ، وہ اس وقت موجود تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ مجھے یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ ہم نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کامران کہ میرا یہ خیال ہے کہ جس طرح آج اسد عمر نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ این سی او سی جو ہے وہ تو پچھلے تقریباً اکتوبر کے شروع سے اس بات کا اندیا دے رہی تھی اور ریڈ فلیگ ریز کر رہی تھی کہ پاکستان میں سیکنڈ ویو شروع ہو چکی ہے اور یہ پہلی ویو سے زیادہ سخت ہو سکتی ہے اور ہمیں اس سلسلے میں کارروائی کرنی چاہیے، لیکن ڈیلے ہوا ہے، اور یہ ڈیلے جو ہے اس کی جو بھی وجوہات ہیں لیکن بہرحال ڈیلے ہوا ہے۔ اب جو میئرز کیے گئے ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ مناسب رخ ہے ان سارے ڈیسیژنز کا، لیکن اگر یہ تھوڑا سا ارلی کر لیے جاتے تو شاید اس وقت جو ہمیں ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ جب ہم مارچ اپریل میں آپ سے بات کرتے تھے تو ہم ایک بلائنڈ ایلے میں تھے، ہمارے پاس تو ٹیسٹ بھی پراپر ہمیں نہیں پتا تھا کہ کون سا افیکٹو ہے، اویلیبلٹی کے پرابلمز تھے، پھر وہ پی سی آر، پھر اینٹی باڈیز وغیرہ، پھر شروع ہوا یہ سارا کام۔ اب تو یہ ساری چیزیں بڑی سیٹل ہو گئی ہیں، اور نیا ابھی ہم نے جیسے آپ کے علم میں ہے یہ کووریڈ جو چیز سامنے آئی ہے کہ لنگز ایکس رے کے ذریعے آپ فوری طور پہ ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں اگر کووڈ ہے، تو یہ تو ڈائگنوسٹک بھی ہماری بڑی بہتر صورتحال ہے۔ پھر اینٹی باڈیز ٹریٹمنٹ آ رہے ہیں، دوسرے ٹریٹمنٹ جو ہیں وہ اویلیبل ہیں، ڈاکٹرز کے ٹیسٹ اینڈ ٹرائیڈ میتھڈز بھی سامنے آ گئے ہیں، تو اب ہم فوری طور پہ ان کو ڈپلوائے کر سکتے ہیں نا، اور ٹیسٹنگ کو بڑھا سکتے ہیں، اور پھر کنٹین کرنے کے جو اقدامات ہیں وہ پہلے کے مقابلے میں تو بہت زیادہ اکوپڈ ہے نا۔ تھیوریٹیکلی تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کامران، لیکن دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے 4-5 ماہ میں جو ہمیں کام کرنے چاہیے تھے آفٹر ڈیلنگ ود دا فرسٹ ویو وہ ہم نے نہیں کیے۔ مثلاً پاکستان میں جب میں نے چھوڑا تھا تو اس وقت بھی پاکستان میں 1 لاکھ سے زیادہ پی سی آر ٹیسٹ روزانہ کرنے کی صلاحیت موجود تھی، لیکن ہمارے ٹیسٹ جو ہیں وہی 30-35 ہزار کی ایوریج کے ساتھ اب بھی ہو رہے ہیں۔ دوسرے یہ کہ تمام دوسرے ملکوں نے ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ ٹیکنالوجی اپنا لی، جس میں کہ 15-20 منٹ کے اندر ٹیسٹ ہو کے رزلٹ مل جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے آپ بڑے جلدی سے لوگوں کو آئسولیٹ کر سکتے ہیں۔ وہ بھی پاکستان نے امپلائے نہیں کیا۔ ایران، انڈیا، بہت سارے دوسرے ملک جو ہیں ریپڈ ٹیسٹ ٹیکنالوجی اپنائے ہوئے ہیں۔ اب اس تناظر میں جو آپ بات کر رہے ہیں یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ڈائگنوسٹکس کی، یہ بھی ایک اچھی پیش رفت ہے، اور میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ بہت نئی نہیں ہے، یہ تقریباً 4-5 ماہ پہلے بھی اس کے بارے میں ہم نے ڈسکشن کی تھی این سی او سی کے اندر، اور یہ رجسٹریشن کے پروسیس کے اندر تھی، اب ڈرافٹ نے اس کو اجازت دے دی ہے۔ میرا نہیں خیال کہ اس سے ہمیں بہت زیادہ ایسی توقعات باندھ لینی چاہیے کہ سب کچھ بدل جائے گا، کیونکہ اس میں ایکس ریز ہوں گے لوگوں کے جن پہ شک ہے کہ ان کو انفیکشن ہے یا جو صحت مند ہیں ان کے بھی، لیکن بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہمارے پاس صلاحیت تھی بھی اس کو بھی صحیح طریقے سے ہم ڈپلوائے نہیں کر سکے، یہ بات ماننے کی ہے، این سی او سی مانتی ہے اس بات کو۔ تو لہٰذا ہمیں میرا خیال ہے کہ اپنی گورننس کو، اپنی مینجمنٹ کو، اپنی کوآرڈینیشن کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اس دفعہ جو ایک نیا فیکٹر ہے جس کو آپ نے بھی ذکر کیا شروع میں، وہ یہ ہے کہ سیاسی ایشو بن گیا ہے، اپوزیشن جلسے کر رہی ہے، کسی کو احساس نہیں ہے لوگوں کی صحت کا، جان کا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ والنٹریلی ہر چیز کو اس وقت پوسٹ پون کر دینا چاہیے، اور جس طرح آج اسد عمر اور فیصل سلطان کہہ رہے تھے، یہ 2-3 ہفتے میں ہم اس صورتحال سے آگے جا سکتے ہیں کہ جو جون میں ہمارے پاس پیک پہ تھی، اور یہ بالکل بات درست ہے، اسٹیٹسٹکس بالکل اس طرف ہمیں لے جا رہے ہیں، لیکن اس دفعہ لیکسٹی ہے، اس دفعہ کچھ ہم نے اس طریقے سے احتیاط نہیں برتی، وقت پہ اقدامات نہیں کیے، اور مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ سیکنڈ ویو جو ہم دوسرے ملکوں میں کہتے ہیں کہ پہلی ویو سے زیادہ سخت تھی، خدا نہ خواستہ پاکستان میں بھی یہی صورتحال ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ظفر مرزا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔